पेट्रोल 18 रुपये 50 पैसे सस्ता 230 रुपये 24 पैसे लीटर मिलेगा। हाई स्पीड डीजल के नर्ख 40 रुपये 54 पैसे कमी के साथ 236 रुपये लीटर मुकर्रर। नए डीजल की कीमत 34 रुपये 71 पैसे कम करके 191 रुपये 44 पैसे कर दी गई। मिट्टी का तेल 33 रुपये 81 पैसे सस्ता 196 रुपये 45 पैसे लीटर में फरोख्त होगा। वज़ीर आज़म का रात गए बड़ा ऐलान, आवाम का बिला जुला रद्द अमल। हुकूमत को 50 रुपये कम करने चाहिए फौरी तौर पे। आज 18 रुपये कम कर रहे हैं, इनकी मेहरबानी। 15 दिन के बाद जो ना 300 रुपये कर देंगे। ये हमारे साथ मजाक ही हुआ है। 18 रुपये कम करके बढ़ाने के टाइम तो इन्होंने 150 से 250 तक लिया है। भाई 18 रुपये से तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला यार। कम करने तो कम से कम कोई 100 रुपये 80 रुपये, चलो इसमें समझ में ही भी आता है। चलो 50 रुपये तो कम करो कम से कम। सर पेट्रोल का रेट अच्छा हो, कम हुआ है, इससे महंगाई भी कम होगी और उस चीज़ में अच्छा होगा। बहुत हमें फ़ायदा होगा पेट्रोल। हुकूमत मुतालबा है कि हुकूमत इंशाल्लाह और अच्छा करेगी हमारे लिए। नवाज शरीफ पे हमको भरोसा है। हमें उम्मीद नहीं थी कि पेट्रोल सस्ता होगा। हमने तो सुना था कि 300 तक पहुंच जाएगा, लेकिन अभी अल्लाह का शुक्र है कि पेट्रोल सस्ता हो गया है। जो पाकिस्तान के हालात देखकर मुश्किलें सब कुछ हो जाए ना, तो सब कुछ से मेरा यही दरख्वास्त है हुकूमत से कि थोड़ा पेट्रोल में कुछ हो कर चीज़ें सस्ता हो जाए तो उसमें सारी चीज़ें सस्ता हो जाएगा इंशाल्लाह। नून लीग हुकूमत में इंशाल्लाह कुछ तब्दीली आ जाएंगी। बड़ा अच्छा रिलीफ है आवाम के लिए, क्योंकि गरीब तबका है और आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें जो है सेटलअप हो रही हैं। आवाम के लिए बहुत बड़ा रिलीफ दिया है जो है मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने। जैसे कि आपको पता है पिछली हुकूमत बहुत महंगाई कर गई थी, तो हमें विरसे में एक तबाहशुदा मईशत मिली। पिछली हुकूमत ने IMF से सख्त तरीन शराइत पर जो मुआहदा किया था, जाते जाते साबिक हुकूमत ने उसकी धज्जियां बिखेर दी। दिल पर पत्थर रखकर हमें सख्त फैसले करने पड़े। तबाहशुदा मईशत विरसे में मिली। PTI हुकूमत ने IMF के साथ सख्त तरीन शराइत पर किए गए मुआहदे की धज्जियां उड़ा दी। जाने वाले हमारे लिए बारूदी सुरंगें बिछा कर गए। आलमी मार्केट में सस्ती गैस दस्तयाब होने के बावजूद खरीदारी भी नहीं की गई थी। माशी बेहतरी के लिए दिल पर पत्थर रखकर मुश्किल फैसले करना पड़े। कोई और रास्ता होता तो आवाम को इम्तिहान में ना डालते। वज़ीर आज़म का कौम से खिताब। शहबाज हुकूमत की बड़ी कामयाबी, IMF पैकेज बहाल, पाकिस्तान से मुआहिदा तय पा गया। आलमी मालियाती फंड 1 अरब 17 करोड़ डॉलर देने पर रजामंद। तोसी प्रोग्राम के तहत मजीद 4 अरब 20 करोड़ डॉलर फराहम किए जाएंगे। डील से पाकिस्तानी मईशत को सहारा मिलेगा। हुकूमत ने IMF को कहा सिर्फ इलेक्शन तक पेट्रोल की कीमत कम करेंगे। ज़िमनी इंतखाब के बाद 50 रुपये फी लीटर टैक्स बढ़ाएंगे। 100 रुपये कीमत बढ़ाकर 17 रुपये कम किया। जो मर्जी कर लो, वोट नहीं मिलेंगे। हमाद ज़िक्र लाहौर में इंतखाबी इज्तिमा से खिताब। सुप्रीम कोर्ट के तारीखी फैसले ने फितना खान की झूठी सियासत को उड़ा कर रख दिया। मैं ये हुकूमत पाकिस्तान से कहती हूँ कि यहाँ पर बात खत्म नहीं करनी। पाकिस्तान के मुकद्दस आइन को तोड़ने वालों पर गद्दारी के मुकदमे चलने चाहिए। पाकिस्तान के आइन को अपने पांव तले रौंदा है, इनको ऐसी सजा मिलनी चाहिए कि फिर किसी को पाकिस्तान के आइन की तरफ मैली आंख से देखने की जुर्रत ना हो। अब मुश्किल दौर खत्म। इंशाअल्लाह ताला आने वाले दिन अच्छी से अच्छी खबरें लेकर आएंगे पाकिस्तान की आवाम के लिए। जितने मुश्किल फैसले होने थे हो चुके, अब खुशखबरियाँ आएंगी। सुप्रीम कोर्ट का फैसला तारीखी। अदालत ने फतह खान की झूठी सियासत उड़ा कर रख दी। आइन पाकिस्तान को पांव तले रोंदने वालों के खिलाफ गद्दारी का मुकदमा चलना चाहिए। आर्टिकल 6 के तहत सजा दी जाए ताकि कोई दोबारा ऐसी जुर्रत न करे। मरियम नवाज का 17 जुलाई के ज़िमनी इलेक्शन में क्लीन स्वीप का दावा। प्रेसिडेंट, PM, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर न सिर्फ उन्होंने आईनी तौर पे इस मुक़द्दस अमानत को एक्सरसाइज करने में ख़यानत की है,
نہ صرف وہ خیانت کے مجرم ہیں بلکہ وہ فراڈیے ہیں. انہوں نے فراڈ کیا ہے ملک کے آئین کے ساتھ. اس سے بڑا جرم جو ہے کوئی اور نہیں ہے اور اس کی سزا جو ہے وہ آئین کے آرٹیکل 5 اور 6 میں جو ہے وہ درج ہے. مطالبہ کرتا ہوں کہ ایوان صدر میں بیٹھا شخص جو ہے اس فیصلے کے بعد اسے جو ہے وہ سٹیپ ڈاؤن کرنا چاہیے. عدالتی فیصلے کے بعد صدر مملکت کے استعفے کا مطالبہ. آئین کے ساتھ فراڈ سے بڑا کوئی جرم نہیں. سزا بھی آرٹیکل 5 اور 6 میں درج ہے. الیکشن کمیشن ڈی سیٹ کرے, نااہل بھی قرار دے. وزیر داخلہ کا ریفرنس بھجوانے کا اعلان. عمران نیازی نے اقتدار بچانے کے لیے کھلواڑ کیا. ایسے ٹولے کے لیے سیاست میں رہنے کی کوئی گنجائش نہیں. کابینہ نے اجازت دی تو مقدمے بھی ہوں گے اور گرفتاریاں بھی. رانا ثناء اللہ کی نیوز کانفرنس. فواد چودھری کا موقف بے بنیاد قرار. بیانیہ تھا ان کا کہ یہ تحریک عدم اعتماد غیر ملکی مداخلت اور سازش کی وجہ سے پیش کی گئی اور ایک طاقتور ملک پاکستان میں حکومت کی تبدیلی چاہتا تھا. اس بیانیے کو بھی دفن کر دیا ہے اس ججمنٹ میں. اضافی نوٹ میں تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ بدنیتی پہ مبنی تھی, غیر شفاف تھی اور ووٹ آف نو کانفیڈنس عدم اعتماد کے عمل کو غیر آئینی اور غیر جمہوری طریقے سے روکنے کی کوشش تھی. پاکستان کی جمہوری تاریخ میں اس فیصلے کو ایک روشن مثال کے طور پہ یاد رکھا جائے گا. عدالتی فیصلے سے بیرونی سازش کا بیانیہ دفن ہو گیا. سپریم کورٹ نے اسمبلی کی تحریل کو غیر آئینی قرار دیا. اضافی نوٹ میں لکھا گیا آرٹیکل 5 کی خلاف ورزی ہوئی. ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ بدنیتی پر مبنی تھی. ملک کی جمہوری تاریخ میں فیصلے کو سنہری حروف میں لکھا جائے گا. وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر طارق اور قمر زمان قائدہ کی پریس کانفرنس. سپریم کورٹ کے تاریخی فیصلے نے ایک بار پھر نظریہ ضرورت دفن کر دیا. جھوٹ بول کر قوم کو گمراہ کرنے والے بے نقاب ہو گئے. عارف الوی, عمران خان, سابق ڈپٹی اسپیکر اور وزیر قانون نے آئین شکنی کی. آئین سے انحراف کرنے والوں کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی پارلیمنٹ کی ذمہ داری ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز کا رد عمل. اسپیکر نے خفیہ مراسلہ چیف جسٹس کو انکوائری کے لیے بھجوایا. خط کابینہ, پارلیمنٹ اور نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے سامنے بھی رکھا گیا. میں اس سے زیادہ کیا کر سکتا تھا. امریکی انڈر سیکریٹری نے دھمکی دی کہ عمران خان کو نہ ہٹایا گیا تو مشکلات آئیں گی. یہ 22 کروڑ عوام کی توہین تھی. پی ٹی آئی چیئرمین کا ڈیرہ غازی خان اور ملتان میں جلسوں سے خطاب. اتوار کو 3 وکٹیں گرانے کا دعویٰ. سندھ ہاؤس میں جو کچھ ہو رہا تھا, جہاں پہ لوگوں کی خرید و فروخت ہو رہی تھی, جان بولٹن کہہ رہا ہے کل کہ جی اس نے اعتراف کیا ہے کہ امریکہ دنیا میں رجیم چینجز آپریشن کرتا رہا اور ہم نے ایسے کام جو ہیں وہ وہاں پہ کیے ہیں. قوم اب انقلاب کے لیے تیار ہے. فیصلہ اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ یہ انقلاب ووٹ سے آنے دینا ہے یا ہم نے سری لنکا کی طرز کے اوپر آگے بڑھنا چاہتے ہیں. اگر آرٹیکل 6 کے کیسز بننے شروع ہوئے نا جی, یہاں پہ رسے کم پڑ جائیں گے. سپریم کورٹ کے فیصلے میں حقائق کو مد نظر نہیں رکھا گیا. سندھ ہاؤس میں لوگوں کی خرید و فروخت ہوتی رہی. جان بولٹن امریکی رجیم چینج سازشوں کا اعتراف کر چکا ہے. آرٹیکل 6 لگنا شروع ہو جائے تو زور سے رسے کم پڑ جائیں گے. پاکستان کے عوام کو فیصلوں کا حق دینا ہوگا. فواد چودھری. 12 اور 13 جولائی کی درمیانی رات دہشت گردوں کی کوئٹہ میں بزدلانہ کارروائی. لیفٹیننٹ کرنل کزن سمیت اغوا. آرمی کوئک ریئیکشن فورس کی جانب سے اغوا کاروں کا تعاقب. ٹھکانے کا سراغ لگا لیا. ممکنہ گھیرے پر عام دشمنوں کی فائرنگ. لیفٹیننٹ کرنل لائق مرزا شہید. فورسز کی کارروائی میں 2 دہشت گرد انجام کو پہنچ گئے. کیچ میں بھی ایک عام دشمن مارا گیا. آگے SPR. پنجاب میں ضمنی الیکشن کے دوران امن و امان برقرار رکھنے کے اقدامات. لاہور, ملتان اور بھکر میں رینجرز تعینات کرنے کا فیصلہ. پاک فوج بھی الرٹ رہے گی.
मानसून का नया असर, लाहौर समेत मुख्तलिफ शहरों में मूसलाधार बारिश, गुजरावाला, जहलम और अटक में जलता लेक, नशेबी इलाके ज़ेर आब, सड़कों पर पानी जमा होने से मुश्किलात। महकमे मौसमियात की सिलसिला अगले 24 घंटे भी जारी रहने की पेशगोई। कराची में तेज़ हवाओं के बाद रिमझिम, सादी टाउन, अबुल हसन अस्फहानी रोड, नॉर्थ नातिमाबाद और दीगर इलाकों में हल्की बारिश। आज रात बादल जमकर बरसने का इम्कान। सिलसिला 18 जुलाई तक वक्फे वक्फे से जारी रहने की पेशगोई। और कौमी टेस्ट स्क्वाड कोलंबो से गाल पहुंच गया। शाहीनों का फूलों से इस्तकबाल, मकामी फनकारों का शानदार रिवायती रक्स। खिलाड़ी एक रोज़ आराम के बाद आज से प्रैक्टिस शुरू करेंगे। पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान 2 टेस्ट मैचेस की सीरीज 16 जुलाई से शेड्यूल है।